जी, तो आज बात करने वाली हूँ जी, पहली बीवी मर गई, दूसरी बीवी पाकिस्तान तशरीफ़ ले आई। बीवियों को दिखा-दिखा कर पैसा कमाने वाला एक बहुत ही बेगैरत किस्म का सराइकी शख़्स, जिसकी वीडियो में जिसकी पहली बीवी तो मर चुकी है, लेकिन उसके चैनल पर उसकी एक भी वीडियो उसने रिमूव नहीं की, डिलीट नहीं की, अनलिस्ट नहीं की। सारी की सारी वीडियोज़ पड़ी हुई हैं और अभी भी वो उसी का खा रहा है। मतलब कि पहली बीवी का ही खा रहा है और अब दूसरी बीवी को नोचने के लिए, उसको दिखा-दिखा कर पैसा कमाने के लिए उसको पाकिस्तान बुला लिया है। तो बात किसकी हो रही है जी? यहाँ पे 100 लितर 100 प्याज़ खाकर पाकिस्तान डिपोर्ट होकर आने वाले ज़ीशान सराइकी की। और जो कि हमेशा के लिए डिपोर्ट हो जाता, लेकिन उसने उसकी बीवी ने उसको, उसके बच्चे ने उसको बचा लिया और 5 साल के लिए उसको डिपोर्ट किया गया। और अब दूसरी बीवी के बारे पहली बीवी के बारे में जब इससे लोग सवाल करते हैं तो ये क्या कहता है? मर गई है, मर गई है। मतलब ये क्यों इतनी सड़ी हुई बातें कर रहा है और क्यों उसको मुर्दा करार देने पर तुला हुआ है? इस पे भी मैं बात करूँगी। वीडियो को आपने स्किप नहीं करना, चैनल को सब्सक्राइब करना है, वीडियो को लाइक और शेयर करना है। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि सब ठीक होंगे और अपनी फैमिलीज़ के साथ सेफ होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। आप सबकी दुआओं और सपोर्ट का बहुत-बहुत शुक्रिया। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि एक पाकिस्तान का मारूफ व मशहूर ये सराइकी यूट्यूबर मोहम्मद ज़ीशान साहब, जो कि बातों में इतने कोई माहिर हैं, लोगों को उँगलियों पे नचाते हैं अपनी बातों से और अपनी बातों से झूठ को भी सच साबित कर दिखाते हैं। उनको बोलने की महारत हासिल है और इसी महारत की वजह से वो इंडोनेशिया में तकरीबन 3-4 साल तक बहुत सारे लोगों को चूना लगाते रहे, बेवकूफ़ बनाते रहे। यहाँ तक कि ये इतना कम पढ़ा लिखा गाँव का मतलब छोकरा ना सिर्फ पाकिस्तानियों को बेवकूफ़ बनाता रहा कई साल, बल्कि दूसरी कंट्रीज़ के लोगों को भी इसने चूना लगाया। मतलब कि भई बड़ा कोई एक्सपर्ट है और ढीठ कोई इतना है कि अपनी गलतियों पे तो बिल्कुल भी इसको कोई शर्मिंदगी नहीं है। सीना तान के ये यहाँ पर आके डिपोर्ट होके सीना तान के फिरता है और उसको लगता है कि मैं बड़े ही कोई पाकिस्तान का दुनिया में नाम रोशन करके आया हूँ और मैं कोई बड़ा ही चंद चढ़ा कर आया हूँ जी। कोई वो कहते हैं ना, ज़रा सा भी शर्मिंदगी का इजहार इस बंदे ने नहीं किया। बहरहाल जी, इसकी सेकंड वाइफ जो हैं वो पाकिस्तान पहुंच चुकी हैं। इस पे बात करने से पहले मैं बात करूंगी फर्स्ट वाइफ की, जो इसकी इंडोनेशिया में जाने का सबब बनी थी। मतलब कि जो इसको इंडोनेशिया लेकर गई थी, अगर आपको याद हो तो इसने अपनी एक पुरानी वीडियो में शेयर किया था कि मैं तो गाँव का एक भोला-भाला, सीधा-सादा सा इंसान हूँ, लेकिन मुझे तरक्की करने का बड़ा शौक था और मैं हमेशा ही शॉर्टकट ढूँढने के चक्कर में रहता था और मैं चाहता था कि मैं किसी न किसी तरीके से पाकिस्तान, बाहर की कोई लड़की फँसा कर पाकिस्तान से चला जाऊँ और शॉर्टकट के ज़रिए मैं लाखों कमाऊँ। और ये इसकी ख्वाहिश इसके एक दोस्त ने पूरी की, जिसका इसने मुफ़्त में काम किया और उसने इसको मतलब इस टर्की शख़्स को बैरून मुल्क रहने वाली ख़वातीन के नंबर दिए, जिसमें इसकी फर्स्ट वाइफ का भी नंबर था। इसने ट्राई किया, उसने कॉल पिक कर ली और फिर इनकी बातों का सिलसिला चल निकला और यूँ बातें करते-करते इसने उसको अपनी चिकनी-चुपड़ी बातों में, जैसे ये अभी लोगों को फँसाता है ना, मतलब अभी तक भी लोग इसकी चिकनी-चुपड़ी बातों में इस कदर, मतलब कि वो हकीकत समझते हैं इसकी बातें कि उनको समझ नहीं आ रही कि ये कितना, मतलब कि दोगला और मुनाफ़िक इंसान है। वो भी इसकी चिकनी-चुपड़ी बातों में आ गई और उसको लगा कि बड़ा सीधा-सा है, बड़ा भोला-सा है, बेचारा-सा है, यहाँ बुला लेती हूँ तो शादी कर लेगा मुझसे, मेरी भी ज़िंदगी अच्छी गुज़र जाएगी, मैं भी यहाँ पे मर्द के बगैर ज़िंदगी गुज़ार रही हूँ। तो औरत जो होती है वो सारी ज़िंदगी मर्द का सहारा ढूँढती रहती है। हालाँकि मुझे नहीं लगता कि उस औरत को किसी भी मर्द के सहारे की ज़रूरत थी। वो अपना कमाती थी, उसके बच्चे बड़े-बड़े थे, उसकी उम्र भी अच्छी खासी थी और इंडोनेशिया में कोई इस तरह का माहौल नहीं है पाकिस्तान की तरह कि भई औरत बाहर जाती है तो कोई बातें बनाते हैं या कुछ भी इस तरह का। वहाँ पे हर कोई काम करता है, वहाँ के जितनी भी ख़वातीन हैं 99% सब की सब जो है वो बिज़नेस करती हैं, जॉब्स करती हैं, काम करती हैं। तो वहाँ पे ऐसा कल्चर है ही नहीं कि भई औरत सर्वाइव ना कर सके मर्द के बगैर। लेकिन बस फिर क्या कहते हैं कि बेचारी की किस्मत फूटी हुई थी। इसने जाना था वहाँ पे, इसने ज़लील होना था, इसने 100 लितर 100 प्याज़ खाने थे, वहाँ पे चितरौल इसको पढ़नी थी, पुलिस वालों की इसकी किस्मत में लिखी थी, वो बन गई इसका सबब और उसने इसको बुला लिया। और जब ये एयरपोर्ट पे पहुँचा ना, नन्ना मुन्ना काका बच्चा, डरपोक बच्चा, जो सिर्फ़ बातों का कहते हैं ना माहिर है बस, और इसको कुछ नहीं आता, इसके अंदर कोई हुनर नहीं है, कोई इसके अंदर तालीम नहीं है, कोई इसके पास डिग्री नहीं है, सिर्फ़ इसको बातें करना आती हैं। तो ये वहाँ पे पहुँचा तो नन्ना मुन्ना, जो ये वीक सा, कमज़ोर सा, हवा के झोंके से उड़ने वाला है, भूखा नंगा घर से गया था वहाँ पे
اور اس کو وہ ملے نا، بیچارہ ادھر بھاگے ادھر بھاگے، کبھی ادھر مطلب ڈرے کہ ہائے کیا ہو گیا، وہ آئے گی نہیں مجھے لینے، تو میں کیا کہاں جاؤں گا، کیا کروں گا، میں تو پیچھے کشتیاں جلا کے آیا ہوں، بڑی مشکلوں سے اپنے اماں ابا کو گھر والوں کو منایا تھا، انہوں نے میرے کاغذ جلائے، میں نے پھر کاغذات بنوائے، پھر میں نے اسٹمپیں لگوائیں، کتنی مشکلوں سے میں نے ویزے نکلوائے، اور اب یہ نہ ہو کہ وہ بی بی مجھے لینے نہ آئے تو میں تو پھر نہ وہ اس کتے کی طرح ہو جاؤں گا، نہ جو گھر کا نہ گھاٹ کا۔ تو البتہ وہ عورت جو ہے وہ اچھی تھی، وہ اس کو لینے آ گئی، پپو کو لے گئی، پھر پپو کو دلہا بنایا، پھر نکاح کیا، پھر پپو کو گاڑیوں میں گھمایا، پپو جی کو عیش کروائی، اور جب پپو جی ہرے بھرے ہو گئے نا، تھوڑے ٹھیک ہو گئے، پپو جی پھر سے آگے یوٹیوب چینل پہ پھڑکے بڑکے مارنے، ڈینگے مارنے، شریکوں کو جلانے، او ویکھو شریکو ہن ویکھو ہیں میں گڈیاں چ پہ پھردا تے ویکھو، دیکھو میری حسین بیوی، دیکھو میری کوٹھی بنگلہ، دیکھو میرے آگے پیچھے گاڑیاں کو ہیں سب کچھ ہو۔ بیوی کو کیا بتایا؟ ڈاکٹر ہے ڈاکٹر، میری بیوی ڈاکٹر ہے، ہیں ایک جاہل ان پڑھ گاؤں کا گوار انسان۔ اس نے تو پھر ظاہری بات ہے ہر کسی کو دکھانا تھا نا، ان کے لیے تو یہ ایک انوکھی بات تھی کہ ہمارے گاؤں کا لڑکا انڈونیشین خاتون کے ساتھ اس کی شادی، اور وہ اتنا وہ اوئے ہوئے ہوئے کیا بات ہے۔ اس کے بعد پھر کیا ہوا، 2 سال اس نے سکون سے گزارے، لیکن جیسے ہی جو مطلب بغیرت مردوں کی ایک فطرت ہوتی ہے نا کہ وہ کسی سے وفا نہیں کرتے، اب اس سے بھی نہیں کرے گا وفا، میں لکھ کے رکھ لے، میرا تجربہ ہے نا، میں آپ کو بتا رہی ہوں نا، اس کو بھی اس نے ذلیل کرنا ہے۔ ابھی تو اس کو ضرورت تھی اس کی، تو اس نے بلا لیا اس کو پاکستان، اب آگے دیکھیے ہوتا ہے کیا، آگے آپ دیکھتے جائیں، اس کو یہ استعمال کرے گا جب تک یہ اس کے مطلب یوز میں رہے گی، اس کے لیے مطلب کہ فائدہ مند رہے گی، سود مند رہے گی، یہ اس کو اپنے ساتھ رکھے گا۔ جہاں یہ دیکھے گا کہ اب مجھے یہ کہیں پر بھی فائدہ نہیں پہنچا پا رہی، میرا کوئی اس کو ساتھ رکھنے کا کوئی مقصد نہیں ہے، تو یہ اس کو بھی ایسے ہی کک کرے گا جیسے بڑی والی کو کیا ہے، اور اب اس کو کہتا ہے مر گئی ہے۔ تو پھر کیا ہوا جی، اس کے پار پرزے نکل آئے ہیں، یوٹیوب سے 4 پیسے بھی آنے لگے، لوگوں کو دھوکے دے کے فیک کمپنیاں بھی بنوا لیں، حالانکہ ابھی تک بھی اس کے اپنے بھی ڈاکومنٹس کوئی کمپلیٹ نہیں تھے، لیکن لوگوں کو اس نے خوب لوٹا، جتنا لوٹ سکتا تھا لوٹا، اور ساتھ میں بڑی بیوی کو بھی کنگال کر دیا، پورے کا پورا کنگال کر دیا، گھر اس کا بک گیا، فرنیچر اس کا بک گیا، گاڑیاں اس کی بک گئیں، گاڑیوں سے وہ بیچاری بائک پہ آ گئی، اور در بدر کے وہ دھکے کھاتی، کبھی ادھر گھر لیں تو کبھی ادھر گھر لیں، اور گھر بھی وہاں لینا ہوتا تھا جہاں پہ یہ اس کے مطلب یہ کیونکہ دوسری سٹی یہ جا نہیں سکتا، لیگلی اس کو پرمیشن نہیں تھی، تو یہ مسئلے مسائل، اور وہاں پہ پھر اس نے کیا کہتے ہیں کہ دوسری لڑکی سے پھر کیا شادی بھی کر لی۔ اب شادی کی یہ نہیں کی، وہ تو اب اللہ ہی بہتر جانتا ہے کہ مطلب اس کی پہلی وائف تو کہتی ہے کہ بھئی شادی کے بعد میں کی تھی، پہلے اس کی دوستی تھی یا جو بھی تھا، لیکن چلیں وہ تو ایک الگ بات ہے، ہمیں کیا پتا، غیب کا علم تو اللہ جانتا ہے۔ تو بہرحال جی پھر کیا ہوا جی، شادی اب ظاہری بات ہے سوتن کون برداشت کرتا ہے، آپ بتائیں مجھے، کوئی عورت سوتن برداشت کرتی ہے؟ اب جب وہ اس کی سوتن آئی تو اس نے تو لڑائی کرنی تھی۔ اب یہاں پہ میں یہ نہیں کہوں گی کہ وہ لڑائی نہیں کرتی تھی، وہ لڑائیاں بھی کرتی ہوگی، جھگڑے بھی کرتی ہوگی، کیونکہ سوتن جو آ گئی تھی، پھر بات پہ مقابلے بازیاں شروع ہو گئیں۔ تو اس نے کیا کیا بھائی، اس کو مکھن میں سے بال کی طرح نکال باہر پھینکا۔ اب اس کو جب اس نے باہر پھینکا تو ظاہری بات ہے اس نے بھی یہ سوچا ہوگا نا کہ بھئی میں اس کو یہاں لانے والی، میں یہاں اس کو سیٹل کرنے والی، میرا کھاتا ہے، میرے پہ غراتا ہے، میرا کھا کے مجھے آنکھیں دکھاتا ہے، تو پھر اس نے بھی تو کچھ ہاتھ پاؤں مارنے تھے نا۔ اور اس کے بعد پھر آپ کو پتہ ہے کہ جتنا پاکستانیوں کو یہ لوٹ رہا تھا، اب سارے تو لوٹنے کے لیے نہیں نہ جاتے، کچھ ایسے بھی بیچ میں ہوتے ہیں پھر کہ وہ اب کیا کہتے ہیں کہ اپنا بدلہ لے کے رہتے ہیں، تو کچھ ایسے ہی اس کو ٹکر گئے پھر، اور یوں یہ امیگریشن کے ہتھے چڑھ گیا، اور وہاں پہ یہ اس کے جتنے بھی ڈاکومنٹس تھے وہ انکمپلیٹ تھے، یہ اریسٹ ہوا، اس کی چھترول ہوئی، چنگی طرح سے اس کی مالش مولش ہوئی، اور الزام اس نے کس پہ لگایا؟ بڑی بیوی پہ، کہ یہ بڑی بیوی نے مجھے اریسٹ کروایا۔ بڑی بیوی نے تمہیں اریسٹ کروایا تھا نا، لیکن ڈپورٹ تم اپنے کنجر خانے کی وجہ سے ہوئے، جو تم وہاں پہ لیگل کام کرتے تھے نا اس کی وجہ سے ہوئے، اس وجہ سے نہیں ہوئے کہ تمہاری بیوی تمہاری سپانسر تھی یا کچھ تھا یا یہ تھا یا وہ، یا اس نے تم پہ کوئی کیس فائل کیا تھا، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ یہ ڈپورٹ ہوا ہے اپنی انلیگل حرکات کی وجہ سے، جو اس نے وہاں پہ غیر قانونی کام کیے تھے، لوگوں کو چونے لگائے تھے، فیک کمپنیز اوپن کروائیں، ٹھیک ہے، اس طرح کی چیزیں جتنی بھی تھیں وہ منظر عام پہ آ گئیں۔ تو اس طرح پھر یہ پاکستان بیچارہ، شکر کرو ابھی تم وہاں پہ جیل میں نہیں سڑتے رہے، ابھی تو وہاں پہ پتہ نہیں کتنے مجھے تو لگتا ہے یہ، ہاں میرے خیال میں یہ کچھ وہاں پہ اماؤنٹ دے کے آیا ہے، اچھا خاصی رقم دے کے آیا ہے وہاں، ایویں نہیں اگلوں نے چھوڑا۔ تو ایک تو انہوں نے پیسے لیے ان سے، ٹھیک ہے، امیگریشن والوں نے، دوسرا پھر وائف، جو چھوٹی وائف کی وجہ سے اور بچے کی وجہ سے اس کو رعایت مل گئی کہ چلو ٹھیک ہے ہم تمہیں 5 سال کے لیے رپورٹ کرتے ہیں، کیونکہ تمہارا بچہ ہے، اگر بچہ نہ ہوتا تو تم ساری زندگی انڈونیشیا میں گھس نہیں سکتے تھے۔ اور اب آ گئی ہے جی چھوٹی وائف، کیوں آئی ہے آپ سب کو پتہ ہے بھائی، سوشل میڈیا کا دور ہے، یہاں پہ بیویاں دکھائیں گے تو کمائیں گے کھائیں گے،
बीवियाँ नहीं दिखाएंगे तो भाई फिर कमाइयाँ कोई नहीं होती। चैनल का भट्ठा बैठ गया है, बीवी अब आ गई है, अब चैनल को पर लग जाएंगे। और बड़ी बीवी जो है अब वो इसके कागज़ों में मर गई है। तो अगर तू इतना गैरतमंद है ना, तू इतना गैरतमंद है, बड़ा ही तू गैरतमंद है, तू अपनी मरी हुई वाइफ की वीडियो डिलीट कर। तेरे अंदर गैरत की रत्ती भी हुई ना, एक राई के दाने के बराबर भी तेरे अंदर गैरत हुई, तो तू अपनी साबका वीडियो, अपनी बीवी की साबका बीवी की वीडियोस को डिलीट कर। नहीं करेगा तू। जहाँ पर तेरे तुझे पैसे कमाने के वो कहते हैं ना बात होती है, वहाँ पे तेरी गैरत जो है ना वो मर जाती है। वैसे तू बड़ा गैरतमंद बनता है। और अब तेरी ड्यूटी लगा दी है लोगों ने कि भाई तू जो है ना जल्दी से इसको फिर से प्रेग्नेंट कर, फिर से बच्चा जो है ना एक और होना चाहिए, हमें जल्दी से खुशखबरी सुना, इसको काबू कर। क्योंकि ये इंडोनेशियन ख़वातीन है, ये पाकिस्तान की तरह कमज़ोर औरतें नहीं हैं कि भाई तुम लोग इनको दबा के रख लोगे। जैसे तुम कहते हो ना कि इनको तो छितर ना लगे तो ये रहती नहीं है, तो ये मत समझना कि तुम इसको दबा के रख लेगा। ये नहीं होने वाला, ठीक है। लोगों की बड़ी गहरी नज़र है तुम्हारे पे कि अगर तुमने इसके साथ अब कोई नाइंसाफ़ी की तो इस बार लोगों ने तुझे माफ़ नहीं करना। पहली बार तो तुझे लोगों ने इसलिए माफ़ कर दिया था ना कि वो बूढ़ी थी बेचारी, हैं, और तू रोता था बच्चों की तरह, रो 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 के तूने कहा हाय मेरे साथ जुल्म करती है हाय, तो लोगों ने तेरी हमदर्दियाँ की। इस बार तुझे किसी से हमदर्दी नहीं मिलेगी, समझे तुम। तो बेटा एहतियात से काम लेना। चलिए जी, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, दुआओं में याद रखिएगा। अभी के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।